अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हुमायूं महबूब प्रोग्राम सितारों की बात हुमायूं के साथ के हवाले से ARY डिजिटल पे आपको खुशामदीद कहता हूँ। ख़वातीन और हज़रात, आपकी लाइव कॉल्स होंगी, आप मुझे डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ सही मुहैया कीजिएगा। मैं आपको बेहतर से बेहतर अपना तज़किया पेश करने की कोशिश करूँगा। इल्मी तज़किया अकॉर्डिंग टू वैदिक एस्ट्रोलॉजी, बमुताबिक वैदिक नजूम, ये समझ लें उर्दू में। दूसरा, यकीन, ईमान, सब कुछ अल्लाह पे एक साइंस के तौर पे लीजिएगा। अल्लाह चाहे तो सब हो जाए, अल्लाह चाहे तो कुछ भी ना हो। ये सिर्फ मेरे अल्लाह का इख्तियार है, ये जहन में अपने हमेशा रखिएगा। बाकी अल्लाह की ज़ात करम करने वाली है। जी, कॉलर से बात कराइएगा। हेलो अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम सलाम। फरमाइए खातून। मुझे अपने भाई के बारे में पता करना है। उनकी 29 जुलाई 29 जुलाई एक सेकंड, आराम से 29 जुलाई 1996 जी, 1996 और वक्त पैदाइश शाम को 7:20 7:20। कहाँ पैदा हुए? मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। अच्छा, एक सेकंड दीजिएगा मुझे खातून। मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। ये आपके भाई आ गए। माशाल्लाह, आपके भाई अच्छे हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं। ये मुल्क से बाहर नहीं गए अभी तक? हेलो, नहीं, अभी नहीं गए, अभी बाहर जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये जाने की कोशिश कर रहे हैं और ये अल्लाह के हुक्म से चले जाएंगे, लेकिन इनके जाने का वल्लाह आलम बिस्सवाब, लेकिन मेरे हिसाब से ये जा सकते हैं 2025 के अप्रैल से इनकी हिलजुल शुरू होगी और अगस्त जैसे ही गुजरेगा तो इनका जाने का सिलसिला बन जाएगा और ये मुल्क से बाहर क़याम भी करेंगे, रहेंगे भी। और हर लिहाज से बेचारा बहुत अच्छा इंसान है। इनको एक चीज़ कहिएगा, अल्लाह ताला की ज़ात करम करने वाली है, इनको कहिएगा ये अगर चाहते ना और जल्दी इनका अल्लाह के हुक्म से करम हो जाए, इन पे हर जुमेरात के दिन 3 अदद बनाना केले इनके हाथ से किसी भी गरीब को 3-12 दे दीजिएगा, ये दे दें अपने हाथ से अल्लाह के नाम पे। और दूसरा, हर पीर के दिन 70 ग्राम चावल अपने हाथ से परिंदों को डाल दें। और इनको पढ़ने के लिए आप कहिएगा, अगर ये चाहते हैं जल्द अज जल्द यहाँ से चले जाएं तो अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 5 मरतबा, दरमियान में ये पढ़ेंगे 5 मरतबा सूरह फातिहा, 5 मरतबा सूरह इखलास और 9 मरतबा सूरह नस्र, इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फतह व रअयतन नास यदखुलूना, ये वाली 30वें पारे की, और 1 मरतबा सूरह रहमान पढ़ के अल्लाह ताला से वो भी मांगे बाहर जाने का भी, और जितनी भी जायज़ और शरई दुआएं वो मांगे, अल्लाह ताला कबूल करने वाला है और ये इंशाअल्लाह ताला जो है यकीनन कामयाब हो जाएंगे। बहुत शुक्रिया खातून। नेक्स्ट कॉलर से बात कराइएगा। हेलो जी, फरमाइए खातून। मेरा नाम अक्सा ज़ाहरा है और तारीख पैदाइश 16 अगस्त 2005। ज़रा एक सेकंड खातून, अगस्त की कौन सी तारीख बताई आपने? 16 अगस्त 16 अगस्त 2005। आप कितने बजे पैदा हुई? सुबह 8 बजे। सुबह 8 बजे पैदा हुई। कहाँ पैदा हुई आप? मुल्तान। मुल्तान। एक सेकंड दीजिएगा। एक तो आपको ज़िंदगी भर पेट, सांस का ENT का प्रॉब्लम, दूसरा ये आपको रहेगा आगे चल के आप अब्रॉड चली जाएंगी, ज़िंदगी आपकी बैरून मुल्क गुजरेगी। दूसरा, फाइनेंशियली अल्लाह करम करता है आप पे, एक जगह आप टिक के नहीं बैठ पाती, हर वक्त कुछ ना कुछ करना चाहती हैं। और ये जो आपका 2018 से 21 का टाइम गुजरा, इसने ज़रा ख़ासा आपको डिस्टर्ब किया था। उसके बाद 22 आया, थोड़ी सी बेहतरी आई। अब जो 24 आया है
تو یہاں لائف آپ کی ایک کروٹ لے رہی ہے اور اللہ تعالیٰ میرے پنجتن پاک کے صدقے آپ پہ کرم کرے گا۔ آپ نے خاتون شادی میں جلدی نہیں کرنی، یہ ذہن میں رکھیے گا، ورنہ اتنا اچھا نتائج یا نتیجہ آنے کے امکان کم ہے۔ آپ نے ہر ہفتے کے دن 80 گرام کم سے کم کالی دال پرندوں کو ڈال دیں، یا آپ 260 گرام دال کالی والی جس کو کالا ماش کہتے ہیں خرید کے کسی بھی غریب کو اللہ کے نام پہ دے دیں۔ اور دوسری چیز آپ نے یہ کرنی ہے خاتون کہ ہر پیر کے دن 70 گرام چاول اللہ کے نام پہ پرندوں کو ڈال دیجیے۔ اور آپ کا شادی کا جو میں نے ایڈوائس دی ہے اس کو یاد رکھیے گا، آپ نے پڑھنا ہے اول و آخر درود ابراہیمی 8 مرتبہ، درمیان میں 107 مرتبہ آپ پڑھیں گی، یا ودودو یا لطیفو یا عزیزو یا رحمانو یا رحیمو، 8 مرتبہ سورہ فاتحہ، 8 مرتبہ سورہ اخلاص، 1 مرتبہ آیت الکرسی اور 1 مرتبہ سورہ طٰہٰ۔ اگر سورہ طٰہٰ لمبی لگے آپ کو تو سورہ رحمان پڑھ سکتی ہیں، یہ پڑھ کے اللہ سے دعا کیجیے گا۔ بلیک اینڈ وائٹ یعنی کالا اور سفید رنگ ذرا پہننے سے اجتناب کیجیے گا۔ سفید رنگ نماز عبادت اللہ کے آگے جب کھڑی ہو رہی ہیں تو بالکل پہنیے گا، یہ خیال رکھیے گا۔ بہت شکریہ خاتون۔ ایک وقفے کے بعد آپ کی کال دوبارہ لیتا ہوں۔ ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے ARY ڈیجیٹل پہ۔ جی کالر سے بات کرائیے گا۔ ہلو جی وعلیکم السلام، فرمائیے خاتون۔ جی میں نے اپنے بارے میں پوچھنا تھا۔ جی اپنی ڈیٹ آف برتھ بتائیے۔ 26 دسمبر 26 دسمبر 1993 1993 صبح 3 بجے چکوال میں۔ چکوال میں پیدا ہوئی ہیں آپ؟ ایک سیکنڈ دیجیے گا۔ یہ جو 2023 کے جولائی کے بعد سے آپ کا ٹائم چل رہا ہے، اس میں بہت زندگی میں مشکلات پیدا کی ہیں ابھی تک آپ کا جو ٹائم چل رہا ہے۔ جی ہر کام سیدھا ہوتے ہوتے الٹا ہو جاتا ہے، چیزوں میں وہ نتائج نہیں ملتے جو ملنے چاہیے آپ کو۔ اور ایک بات بولوں آپ سے، اگر آپ برا نہ مانے تو؟ جی جی اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، یقین میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، ظاہر ہے حتمی ذات تو نہیں ہوں، نعوذ باللہ، وہ اللہ ہے۔ ایک میرا علمی تجزیہ ہے، اس میں کوئی دھوکہ تو نہیں ملا آپ کو؟ نہیں۔ سوچ لیں 2023 اور 24 یہ وہ دور تھا جہاں آپ کو ڈس اپوائنٹمنٹ، کوئی چیٹ کر سکتا تھا یا کوئی آپ کی اعتماد کو نقصان پہنچا سکتا تھا۔ اللہ کرے ایسا نہ ہوا ہو۔ اگر ایسا ہوا ہے تو خود اپنے آپ کو اندر ریئلائز کر لیجئے گا۔ اب میں آپ کو ایک اچھی خبر یہ دے رہا ہوں، اللہ کے حکم سے، میرے پنجتن پاک کے صدقے، جب 2024 ختم ہوگا تو آپ کی زندگی کا ایک نیا سلسلہ شروع ہوگا۔ یہاں پہ آپ اپنے اندر بہت بہتری محسوس کریں گی، لائف کا آپ کا پیٹرن جو ہے وہ بالکل چینج ہو جائے گا، آپ کی کمیونیکیشن اسکلز بہتر ہونے لگیں گے، آپ کی صحت میں بہتری ہوگی، آپ کی تمام چیزوں میں بہتری ہوگی۔ جو میں نہیں بھی بول رہا ہوں وہ آپ سمجھ لیجئے۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، آپ نے ہر منگل کے دن چھوٹی چھوٹی گوشت کی 9 ہڈیاں اپنے جسم سے لگائیں اور آوارہ کتوں کو ڈال دیں۔ یہ تو آپ نے لازمی کرنا ہے، ورنہ یہ کیا کرے گا آپ کو، اگر یہ صدقہ نہیں دیں گی نا تو آپ کے جسم میں الرجی، وہ ڈسٹ کی بھی ہو سکتی ہے، وہ جانوروں کی بھی ہو سکتی ہے، سب سے آپ کو اللہ نہ کرے ایک پرابلم ہو سکتا ہے۔ اچھا ایک بات بتا دیں، آپ نے محسوس کیا کتے آپ کے پیچھے بہت لگتے ہیں کتوں سے، یا آپ کو ڈر لگتا ہے؟ نہیں ڈر لگتا ہے لیکن پیچھے نہیں لگے رہتے۔ ہمیشہ ایک چیز میری یاد رکھیے گا، آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، زندگی میں آپ کو کیڑے، کتے، بچھو، سانپ یہ تو اپنی جگہ ہے، لیکن زندگی میں 1 ٹائم سے 2 ٹائم آپ کو کوئی نہ کوئی ان چیزوں سے، یعنی منیمم میں یہ کہہ سکتا ہوں شہد کی مکھی کاٹ لے یا بھیڑ کاٹ لے، یہ ہوتا ضرور ہے۔
باڈی ٹاکسیفائی ہوتی ہے ایسے لوگوں کی، تو اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھنے والا ہے۔ یہ جو میں آپ کو ہڈیوں والا بتا رہا ہوں یہ کام ضرور کیجیے گا اور مستقل کیجیے گا منگل کے دن۔ دوسری چیز آپ نے کیا کرنی ہے خاتون، اللہ تعالیٰ آپ پہ کرم کرے، آپ بڑا سمپل دے رہا ہوں آپ کو، اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، درمیان میں 100 مرتبہ مکمل استغفار، یعنی استغفر اللہ رب من کل ذنب واتوب الیہ، 100 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر، 3 دفعہ سورہ القاریہ، 3 دفعہ سورہ قریش، اور اللہ آپ کا بھلا کرے 1 مرتبہ سورہ رحمان پڑھ لیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت ساری چیزوں سے محفوظ و مامون کر دے گا، اور باقی تو اللہ کی ذات کرم کرنے والی، اور مرون، سرخ، ریڈ، اورنج ان رنگوں کو پہننے سے گریز کیجیے گا۔ بہت شکریہ خاتون جی۔ نیکسٹ کالر سے بات کرائیے گا۔ 20 اکتوبر 20 اکتوبر 1996۔ ایک سیکنڈ دیجیے گا۔ 20 اکتوبر 1996 وقت پیدائش؟ وقت صبح 10 بجے۔ ارے خاتون یہ تو دیکھیے کوئی وقت نہ ہوا نا، اب فجر تو ہر شہر میں الگ الگ ہو رہی ہے نہ، ہمارا آدھا پاکستان فجر پہ پیدا ہوتا ہے، آدھا مغرب کے وقت پیدا ہو جاتا ہے۔ صبح 10 بجے، صبح 10 بجے۔ فجر مجھے کیسے پتہ چلے گا اس وقت وہاں کتنی ہوئی؟ دیکھیں اس طرح پتہ کیا ہوتا ہے، میں کنفیوز ہو جاتا ہوں۔ صبح 5 بجے، صبح 10 بجے، 10 بجے۔ 10 بجے، اچھا میں یہاں پہ لگ رہا ہے مجھے آپ بولی ہیں فجر کہاں پیدا ہوئے؟ ہارون آباد۔ ہارون آباد، یہ ملتان کے قریب ہے؟ ہاں جی۔ اچھا مجھے ایسا لگ رہا تھا آپ کہہ رہی ہیں صبح فجر پہ، سننے میں میری سماعت میں غلطی ہوئی ہوگی۔ ایک تو اپنے بچے کی طرف سے یہ بھول جائیے گا کبھی زندگی میں اس کو پیسے کا پرابلم نہیں ہوگا، اللہ آسمان سے ٹپکا دے، زمین سے پھاڑ کے دے دے، رب دے دے گا، لیکن اس وقت رائٹ ناؤ جو میں ابھی آپ سے گفتگو کر رہا ہوں، یہ جولائی کے بعد سے اس کا ٹائم ڈسٹرب چل رہا ہے۔ آپ سن رہی ہیں میری بات؟ جی جی۔ یہ ایک جو ہے نا اس کے اندر ایک فرسٹریشن، مایوسی، ڈپریشن پیدا ہو رہی ہے اس وقت۔ ایک تو اس کا پیٹ کا خیال رکھیے گا، یہ وقتی فیز ہے، ختم ہو جائے گا۔ ایک طرف اللہ بچت بھی کرا رہا ہے اس کی، میرا رب۔ اس کے لیے خاتون کیا کرنا ہے، یہ بہترین بندہ ہے، اس کو آئی ٹی کی فیلڈ، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، وہ چیزیں جن کا تعلق کمپیوٹر، لیپ ٹاپ، موبائل ہے، ان کاموں میں اس کو ڈال دیجئے، بہت کامیاب رہے گا۔ یا پھر اس کو میڈیسن کا کام کرائیں، کوئی میڈیکل اسٹور کھول لے، کوئی میڈیسن کا سپلائی کا کام کر لے، ہاسپٹل سپلائی کا کام کر لے، اس کو زندگی میں رب العزت میرے پنجتن پاک کے صدقے بہت کامیابی دے گا۔ اب اس کے لیے ایک صدقہ آپ نوٹ فرمائیے، ایک تو ہفتے کے دن 80 گرام کالی دال، اس کا ہاتھ لگوا کے پرندوں کو ڈلوا دیجیے اللہ کے نام پہ۔ ہر منگل کے دن گوشت کی چھوٹی چھوٹی 9 ہڈیاں اس کے ہاتھ سے آوارہ کتوں کو ڈلوا دیجیے۔ اچھا جب میں بولتا ہوں نا تو یہ فجر سے لے لیں اور مغرب سے پہلے پہلے دن ختم ہو جاتا ہے، ویسے تو پیر کی مغرب سے منگل شروع ہو جاتا ہے، تو پہلے سے لے کے رکھ لیں، اور اس کو کہیں یہ پڑھے اول و آخر درود، اور ہاں شادی سوچ سمجھ کے کیجیے گا، اس کی 1 سے زائد شادیوں کے امکانات ہیں۔ اول و آخر درود ابراہیمی 3 مرتبہ، درمیان میں یہ پڑھیں 100 مرتبہ یا ذوالجلال والاکرام، 100 مرتبہ واللہ خیر الرازقین، 100 مرتبہ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث، یہ روزانہ پڑھیں، اللہ تعالیٰ ان پہ بہت کرم نوازیاں کرے گا۔ خواتین حضرات ایک وقفے کا وقت ہو چلا ہے، وقفے کے بعد آپ کی کالز دوبارہ لیتا ہوں۔ ایک دفعہ پھر ہمایوں محبوب آپ کو خوش آمدید کہتا ہے۔ خواتین حضرات ہر شو میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ برائے مہربانی میں نے صرف اپنا یوٹیوب چینل بنایا ہے، جس کو میں ہمایوں محبوب ایسٹرالوجی کے نام سے آپ جائیں گے یوٹیوب پہ تو آپ کو مل جائے گا، اور دیکھ لیجئے گا اس میں جو باتیں کہیں ماضی میں ابھی اللہ کا کرم میرے پنجتن پاک کے صدقے ملاحظہ کر لیجئے گا۔ باقی میرے نام سے کوئی بھی فیس بک، انسٹاگرام، لنکڈ ان، میسنجر، ٹک ٹاک،
सब झूठ फ्रॉड है, उस पर ना जाइएगा। मेरा एक ही जगह ऑफिस है जहाँ पाकिस्तान में बैठता हूँ, वो जगह है होटल पल कॉन्टिनेंटल कराची, पीसी होटल कराची। वहाँ का नंबर है 021, कोड के साथ बता रहा हूँ, 021-3568-5501। दूसरा नंबर है 021-3568-5021। दोपहर के 2:30-3 बजे से आप शाम के 6:30 बजे तक मेरे असिस्टेंट से प्राइवेट कमर्शियल कंसल्टेशन के लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। और जो बैरून मुल्क से कॉल करें उनसे दरख्वास्त है कि आप मेरे असिस्टेंट को कहें कि वीडियो पर दिखा दे आपको, मुझे, मैं आपको देख लूँ, आप मुझको देख लें, ताकि दोनों तरफ इत्मीनान हो जाए। और विद इन पाकिस्तान भी अगर किसी को शक हो, डाउट हो, तो आप इन 2 लैंडलाइन नंबर के अलावा तमाम नंबर फेक हैं, बस इन 2 नंबरों पे आपने बात करनी है और जो टाइम दिया उस टाइम पे। बाकी अल्लाह करम करने वाला है, इसका ख्याल रखिएगा। और तो कोई रिक्वेस्ट नहीं करता मैं आपसे, सिर्फ यही एक दरख्वास्त करता हूँ, ये ख्याल रखिएगा। जी, कॉलर से बात कराइएगा। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम, फरमाइए खातून। 6 जुलाई 6 जुलाई 1991 1991 जी, सुबह 7 बजे फैसलाबाद में। सुबह 7 बजे? जी, फैसलाबाद। सुबह 7 बजे आपने फरमाया फैसलाबाद। अच्छा जी, फैसलाबाद। अच्छा हॉरोस्कोप है, दिल आपका मज़हब की तरफ, अल्लाह की तरफ, इसका जाने का बहुत रुझान बनता है। आपको हमेशा आपके, अल्लाह ना करे, एक तो टांग में तकलीफ़ या चोटें, या हलक का, कान का, नाक कान हलक जिसे कहते हैं, ENT का पोर्शन, ये डिस्टर्ब रहेगा। दूसरा, जब से 2023 आया, आपके 24 के मिड तक प्रॉब्लम हुआ, अब चीज़ें थोड़ी सी बेहतर होने लगेंगी। अब मैं उस तरफ आ रहा हूँ जो आप पूछना चाह रही हैं, वो है घरेलू यानी शादी के हवाले से। तो ये थोड़ा सा आपको डिस्टर्ब कर सकती है चीज़, अल्लाह ना करे ऐसा हो आपके साथ, लेकिन थोड़ा सा डिस्टर्ब कर सकता है। और मैं आपसे ये अर्ज़ करूँगा, और ये भी लगता है मुझे, बाकी तो अल्लाह की ज़ात सब कुछ जानती है, वही आलिमुल गैब है। आप मुल्क से बाहर चली आएंगी, और आपको एक चीज़ कहूँगा कि ज़िंदगी में अल्लाह ताला आप पे बहुत सी करम नवाजियाँ करेगा। आप एक काम ये किया करें, आप तो अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी के बाद मुकम्मल इस्तग़फ़ार, जिसको मैं कहता हूँ अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबिन व अतूबु इलैहि, 100 मरतबा या 200 मरतबा पढ़ लें, 100 मरतबा आप पढ़ लें सुबहान रब्बियल आला व बिहम्दिही सुबहान रब्बियल अज़ीम, 100 मरतबा आप पढ़ लें या रहमानो अरहमनी, ये पढ़ लें। अल्लाह ताला आपको सिवाय अपने किसी का मोहताज नहीं रखेगा, और ज़िंदगी में अल्लाह आप पे बहुत करम करेगा। कभी कभी गुफ्तगू में आप थोड़ी सी रफ़ हो जाती हैं, तल्ख़ हो जाती हैं, वो चीज़ का ख्याल कर लें, बाकी अल्लाह करम करने वाला है। जी, एक और कॉलर से बात करा दें। 2 मंगनियां पहले टूट चुकी हैं, इस वजह। हेलो, 2 मंगनी, मैं समझा नहीं कॉलर। तो इस हवाले से मैं पूछना चाह रही थी। किसके हवाले से? मेरी जो बड़ी बेटी है, जिसका मैंने आपको डेट ऑफ बर्थ बताई है ना, जवेरिया। नहीं, मुझे डेट ऑफ बर्थ तो अभी आपने बताई थी, बताइए। हाँ जी, वो कंफर्म करते हैं कि आपकी डेट ऑफ बर्थ, अगर टाइम ऑफ बर्थ सही होता है और डेट ऑफ बर्थ सही होती है, तो फिर कॉल मेरे पास थ्रू होती है, वरना वहीं से वो डिस्कनेक्ट हो जाती है। इसलिए आप मुझे बताएं डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ। हाँ जी, मेरी बड़ी बेटी है, वो 2001 में पैदा हुई थी, 8 अप्रैल, पीर वाले दिन। 1 मिनट खातून, 8 अप्रैल 2001 पीर वाले, कितने बजे? 2002 में पैदा हुई थी मेरी बेटी। अरे खातून, टाइम क्या था, वक्त क्या था? टाइम रात के 9:30 बजे, पीर वाले दिन। और कहाँ पैदा हुई थी? लाहौर में। एक सेकंड दीजिएगा, मुझे फीड करने में थोड़ा सा टाइम लगता है मुझे।
देखें, अल्लाह ना करे, बहुत ज़हीन है, सब कुछ अच्छी चीज़, लेकिन मैं आपको एक बरादराना एडवाइस दे रहा हूँ, ना इसकी शादी में जल्दी करिएगा, ना इसकी शादी आपको लगेगा तो बुरा, लेकिन जो मेरा अकॉर्डिंग टू वैदिक एस्ट्रोलॉजी जो आपको एडवाइस कर रहा हूँ, इसको गौर से सुन लीजिएगा। अगर 31 साल की उम्र से पहले आपने इसकी शादी की, अल्लाह ना करे मेरे मुंह में खाक, डिसअपॉइंटमेंट, सेपरेशन, डाइवोर्स ये होने के इम्कान है। मैं सिर्फ आपको जो एस्ट्रोलॉजिकल एडवाइस है वो दे रहा हूँ, करना आपने। ज़िंदगी में इसको पैसा, खाना पीना, रहना, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। प्रॉब्लम सिर्फ इसको ये शादी का खाना करेगा। अब मैं आपको एक बात बताता हूँ, अपनी बेटी को कहें पहली फुर्सत में रेड, ब्लैक ये कलर तो माइनस कर दे अपनी लाइफ में, और इसको कहें सुबह सवेरे जल्दी उठे, फजर की नमाज़ पढ़े और साफ, इसके लिए सफाई का एलिमेंट होना बहुत ज़रूरी है। जहाँ इसने सफाई का ख्याल नहीं रखा, इसकी किस्मत डाउनवर्ड जाने लगेगी, नीचे होने लगेगी। ये करें और इसको कहें मैक्सिमम अपने ऊपर ऑफ वाइट कलर, चाहे दुपट्टा हो, मुझे मालूम है पहनेंगे नहीं क्योंकि ऑफ वाइट कलर में ज़रा आदमी बड़ा लगता है, मगर इसके लिए आइडियल है। हर मंगल के दिन आपने 90 ग्राम लाल मसूर की दाल और हफ्ते के दिन 80 ग्राम लाल मसूर की दाल इसके हाथ से परिंदों को डलवानी है, और इसको कहिएगा कसरत के साथ इस्तग़फ़ार, या हय्यु या क़य्यूम बिरहमतिक अस्तगीथ और हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील, निअमल मौला व निअमल नसीर पढ़े, अल्लाह से दुआ करे, इंशाअल्लाह इसकी लाइफ में बेहतरी आ जाएगी। ख़वातीन और हज़रात, वक्त अपने अख्ताम की तरफ गामज़न हो चला है। आज संडे है तो आज ऑफिस बंद होता है, मंडे से ऑनवर्ड शुरू हो जाएगा। मैं चंद मखसूस दिन बैठता हूँ और एक मखसूस वक्त के लिए, लेकिन मेरा ऑफिस खुला हुआ होता है। और वो जो नंबर मैंने आपको बताया था पीसी होटल कराची का, सिवाय उस लैंडलाइन नंबर के किसी नंबर पे, यानी 021-3568-5501, दूसरा है 021-3568-5021। 2:30-3 बजे से शाम के 6:30 तक आप मेरे असिस्टेंट से प्राइवेट कमर्शियल कंसल्टेशन के लिए अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। इस दुआ के साथ अल्लाह आप पर, मुझ पर, मेरे मुल्क पाकिस्तान पर, पाकिस्तानी कौम पर, हर मुहिब वतन पर और उम्मत मुस्लिमा पर, फिर उसके बाद कुल आलम पर अल्लाह अपना रहम करम करे। हालात अच्छे नहीं, आगे दुनिया जो मैं कहता था आप देखिएगा क्या होने जा रही है। इसी दुआ के साथ मुझे इजाज़त दीजिए, बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमानिल्लाह।